अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये मामलात इतनी आसानी से हल करने वाले ये लोग नहीं हैं। हमारे सामने जो आईनी तरमीम आई, उसके बाद आपने देखा माहौल कितना गर्म हुआ, काज़ी साहब के लिए ज़मीन तंग पड़ गई। आज लाहौर के अंदर जो वकला का कन्वेंशन है, वहाँ से जो नारे आए हैं सामने, वो मैं आपके सामने एज़ इट इज़ रखूँगी। वहाँ पे जो बाकायदा कुछ बड़े ऐलानात हुए, कुछ बड़ी अनाउंसमेंट्स हुई हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। इसके साथ-साथ जिस तरीके से बदनाम हुए, जिस तरीके से वो दास्तान-ए जमहूरियत कहने वाले बिलावल और जितनी बुरी तरह, मतलब इससे ज़्यादा क्या ये इंसान की बदनामी है कि कह रहे हैं जी मैं मजबूर था। तो मजबूरी के चक्कर में जी सिविलियंस को हवाले करने लगा था मिलिट्री के और इस तरमीम पे दस्तखत करने वाला था। इसके बाद भी अब आप अंदाज़ा लगाएँ कॉन्फ्रंटेशन की तरफ माहौल, एक तसादुम का सा माहौल ये जानबूझकर क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। 2 बड़ी खबरें हैं इस टाइम। लाहौर के कन्वेंशन के ऊपर मैं आऊँगी, तमाम तफ़सीलात आपके सामने रखूँगी, लेकिन 2 बहुत अहम तरीन इत्तलात हैं। पहली खबर ये है कि रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान बार काउंसिल बार के 6 मेंबरान की मुजवज़ा आईनी तरमीम रुकवाने की दरख्वास्त जो है, एतराज़ लगाकर वापस कर दी है। यानी 6 लोगों ने ये जो आईनी तरमीम है, ये जो जबर से भरपूर, ज़ुल्म से भरपूर, जिसमें साँस लेने का हक भी छीना जा रहा था, उससे भरपूर आईनी तरमीम थी। इसको रुकवाने के लिए कि आईनी तरमीम कल को दोबारा अगर ये कोई कार्रवाई डालते हैं, तो ये ना सामने आ सके, सुप्रीम कोर्ट के अंदर दरख्वास्त डाली गई। अब वो दरख्वास्त 3 लोगों ने सुननी थी। नंबर 1 मुनीब अख्तर साहब, नंबर 2 जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और नंबर 3 काज़ी साहब को, जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है अभी तक। इन तीनों ने सुननी थी। इससे पहले कि वो कमेटी के पास जाती, 3 रुकनी कमेटी उसको सुनती, उससे पहले ही रजिस्ट्रार के ज़रिए एतराज़ लगा के वापस कर दिया। अब जो सीनियर हमारे सहाफ़ी दोस्त हैं, कोर्ट रिपोर्टर्स हैं, मैं हमेशा उन्हीं से पहले चीज़ों को डिस्कस करके या उनका एक पॉइंट ऑफ व्यू देख के, सुन के, मैं चीज़ सामने रखती हूँ। अब वो कह रहे हैं कि ये रजिस्ट्रार की इतनी औकात नहीं थी कि अब इस पे एतराज़ किस चीज़ का लगा है। अब जब भी एतराज़ लगता है, हमने देखा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी आमिर मियां फ़ारूक साहब जी फ़ौरन आमिर फ़ारूक साहब फ़ौरन एतराज़ लगा देते हैं। कोई पीटीआई की ऐसी दरख़्वास्त तो होती नहीं, इस पे एतराज़ ना लगाओ। सो ये एतराज़ वहाँ भी रजिस्ट्रार से कौन लगवाता है, अब यहाँ भी किसने लगवाया? इससे पहले कि कमेटी के पास जाए, कमेटी वाक़ई मुकर्रर ना कर दे समाअत के लिए या कोई 2-1 से फैसला ना आ जाए, उससे पहले क्या हुआ है जी? उससे पहले फ़ौरन जो है वो रजिस्ट्रार ने एतराज़ लगा के वापस कर दिया। तो अब आप इससे बदनीयती चेक करें। अब मुझे समझ ये नहीं आ रहा, ये इक़्तिदार हमेशा रहने वाली चीज़ें तो नहीं है। इक़्तिदार आनी-जानी चीज़ है और आज आप कब्रिस्तान देखें बाहर निकल के भरे पड़े हैं, तमाम इक़्तिदार वालों से भरे हैं, जिनको हमेशा लगता था कि हमारा इक़्तिदार हमेशा रहेगा, कभी ख़त्म नहीं होगा, हम हमेशा अपनी कुर्सियों के ऊपर रहेंगे। लेकिन ये इक़्तिदार ख़त्म हो जाने की चीज़ है। ये इक़्तिदार की भूख मिट नहीं रही जिस इंसान की, या जो लोग ये करना चाह रहे हैं, जिनकी भूख मिट नहीं रही। अब आप एक और बड़ा तसादुम चेक करें। अब एक और बड़ा तसादुम ये है कि मखसूस नशिस्तों के हवाले से 12 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट का फैसला, 8-5 से फैसला आया, समातें हुई, लाइव चला, इलेक्शन कमीशन के वकील को पूरा-पूरा मौका दिया गया, यानी क्या कुछ नहीं देखा हमने उस समात में, उस लाइव प्रोसीडिंग के अंदर। उसके बावजूद बहरहाल फैसला आया, पहले कहा गया शॉर्ट ऑर्डर सुनाएँ, नहीं सुनाया गया, काज़ी साहब ने तब भी अपोज़ किया बाकी जजेस को। अब अल्लाह-अल्लाह करके वो शॉर्ट ऑर्डर आया, फैसला आया 12 जुलाई का। अब उस 12 जुलाई वाले फैसले को किस तरह हवा में उड़ाया जा रहा है कि स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को खत लिखा है और कहा है जी कि इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट का 12 जुलाई का फैसला काबिल अमल नहीं रहा। पार्टी वाबस्तगी का सर्टिफिकेट देने वाले अब पार्टी तब्दील नहीं कर सकते। यानी जब पहली बार उन्होंने पार्टी वाबस्तगी का सर्टिफिकेट दिया, उन्होंने कहा हम पार्टी ताल्लुक हमारा पीटीआई से है, वो इलेक्शन कमीशन ने एक्सेप्ट नहीं किया। उसके बाद ये कहा जा रहा है कि जो अगली बार से दिया डिक्लेरेशन फॉर्म, जिस जिस पार्टी के साथ वाबस्तगी शो की है एक मरतबा, अब वो तब्दील नहीं हो सकती। इलेक्शन एक्ट तरमीम को अब बीच में ले आए। सो ये अब कहा गया जी अयाज सादिक की जानिब से कि इलेक्शन कमीशन कानून की पासदारी करे, मखसूस नशिस्तें अलॉट की जाएँ। अब वो मखसूस नशिस्तें क्यों चाहिए? ये आप भी जानते हैं, ये मैं भी जानती हूँ, क्योंकि ये कार्रवाई डालेंगे, क्योंकि ये बाज़ नहीं आएँगे। हम अभी भी बैठ के कोई दोस्त आपस में डिस्कशन कर रहे होते हैं, तो यही एक मुद्दा है कि इन्होंने बाज़ नहीं आना। इन्होंने ये तरमीम ला के छोड़नी है, इन्होंने कुछ करना है। इन्होंने मौलाना चले गए 10 रोज़ की छुट्टियों के लिए, लेकिन इन्होंने मौलाना को मनाना है कि अगर काज़ी चला जाएगा तो हम बाकी, यानी इन्होंने कोई ना कोई गेम डालनी है। और ये तरमीम अगर एक्सेप्ट हो जाती है, मैं उस दिन भी बताया था कि सिद्दीक जान साहब के क्या अल्फाज़ हैं और ये अवाम के लिए कितना बड़ा दर्द सर बन जाएगा अगर ये तरमीम एक्सेप्ट हो जाती हैं। लेकिन अब आप ये एक और हमला, ये तो अब डायरेक्ट कॉन्फ्रंटेशन है। यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक ऑर्डर लिख रहा है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक ऑर्डर लिख के दे रहा है और आप उसके ऑर्डर के ऊपर इलेक्शन कमीशन को कह रहे हैं जी कि वो छोड़ो, ये देखो इलेक्शन एक्ट में तरमीम हुई थी, अब आप जो मखसूस नशिस्तें अलॉट करो कि पार्लियामेंट के अंदर एक बस ऑब्वियसली रद्दो-बदल करनी है। यानी सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर कूड़ेदान के अंदर, उन 8 जजेस का ऑर्डर कूड़ेदान के अंदर, 8 जजेस में से भी एक जज कौन? आने वाला पाकिस्तान का चीफ जस्टिस, जिसने 1 महीने के बाद चीफ जस्टिस बनना है, जिसका नोटिफिकेशन ये खुद जारी कर चुके हैं। अभी मंसूर अली शाह साहब के ऊपर कोई प्रेशर डालने की कोशिश की जा रही है, ये आखिर क्या करने की कोशिश की जा रही है, एक बड़ा सवाल है। और क्यों इस तरह के हालात क्रिएट किए जा रहे हैं, क्यों एक क्योस क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है। अब आप अंदाज़ा लगाएँ, ये सारी चीज़ें, ये जो छुपी हुई कुव्वतें करा रही हैं सब कुछ, ये सारी चीज़ें एक तरफ हैं।
آپ آج لاہور کے اندر جو زمین گرم ہوئی ہے، لاہور کے اندر جو وکلا کا کنونشن تھا، اور اس کے اندر بلوچستان، اس کے اندر سندھ، پشاور، یہ نہیں، تمام پنجاب، تمام وکلا کی نمائندگی موجود تھی۔ آپ کو پتہ ہے ہمارے بلوچستان کے جو وکلا ہے، جو قاضی صاحب کا تعلق جبکہ اپنا بھی بلوچستان سے ہے، بڑی کرٹسی ہوتی ہے ہمارے عدالتی ایک ٹریڈیشن کے اندر ہے، یہ ایک ماحول ہے، لیکن وہاں کی وکلا نے کہا ہے کہ قاضی صاحب جو ہیں، یہ قاضی فریسہ صاحب جو ہیں، ان کو اب جانا ہوگا، کیونکہ یہ اپنے آپ کے لیے، اپنے اقتدار کے لیے سپریم کورٹ کو اور اس کرسی کو غلط استعمال کر رہے ہیں۔ یعنی یہ قاضی صاحب کے اپنے بلوچستان کے لوگ، اپنے بلوچستان کے وکلا کہہ رہے ہیں۔ اب آج وہاں پہ جو تقاریر ہوئی ہیں، یعنی اس قسم کی کالا کوٹ کالی ٹائی، قاضی تیری شامت آئی، مک گیا تیرا شو قاضی، گو قاضی، گو قاضی، یہ نعرے لگے ہیں وہاں پر۔ یعنی کتنے بے آبرو ہو کے آپ نکلے ہیں، اس قدر بے آبرو ہو کے آپ کوچے سے نکلے ہیں، اپنی کوئی شرم پردہ نہیں چھوڑ سکے آپ، بس مطلب بس بھی کریں نا۔ مجھے لگتا ہے کل کو تو انہیں، میرے خیال سے قاضی صاحب اکیلے بیٹھ کے رویا کریں گے کہ میں چیف جسٹس بنا کیوں تھا، کیونکہ جب اس کرسی سے اتریں گے تو انہیں سمجھ آئے گی باہر کی دنیا اور انہوں نے کیا مقام بنایا ہے، ان کے پلے کچھ بھی نہیں رہا۔ ان کے پلے اتنی رتی برابر سے بھی عزت انہوں نے اپنے پلے نہیں چھوڑی، ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ انہوں نے اپنی عزت ختم کر دی، اور اب یہ والی حرکتیں کر رہے ہیں، اب جو جسٹرار سپریم کورٹ کے ذریعے یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ اب آج وہاں پہ جو تقریر ہوئی ہے، ان تقاریر کے اندر وکلا نے کہا ہے کہ ہماری لڑائی ایجنسیوں کے ساتھ ہے۔ وکلا نے کہا ہم اس آئین کے قانون کو نہیں مانتے، اسٹیبلشمنٹ ملک کے آئین اور قانون کے ساتھ کھلواڑ کر رہی ہے۔ یہ وکلا کے ایز اٹ از کوٹ اینڈ کوٹ ورڈز ہیں۔ کوئی سابق صدر لاہور ہائی کورٹ بار ہے، کوئی سابق صدر سپریم کورٹ بار، مطلب اس طرح کے لوگ جو ہائی رینکس کے اوپر آپ کی وکلا کمیونٹی کے اندر ریپرزینٹ کر چکے ہیں، ان کے یہ الفاظ ہیں، ان کی یہ زبان ہے، اور اس قسم کی باتیں وہاں پر ہو رہی ہیں۔ یہ لاہور کی اس وقت صورتحال ہے۔ یہ لاہور میں آج جو کنونشن ہوا ہے، علی احمد قرد نے کہا ہے کہ آپ 2007 بھول جائیں گے، ہم سڑکوں پر آ جائیں گے۔ اگر منصور علی شاہ کا راستہ روکا گیا تو آپ 2007 والی چیزیں بھول جائیں گے، اور ہم سب جانتے ہیں 2007 میں مشرف ان کے آگے ٹک نہیں سکا تھا جب یہ کالا کوٹ اور کالی ٹائی سڑکوں پر آئی تھی۔ تو یہ کالے کوٹ کو، کالی ٹائی کو بھی ٹریگر آپ نے کیا ہے، ٹریگر بٹن آپ نے دبایا ہے، پرووک آپ نے کیا ہے۔ اگر آپ نہ کرتے تو یہ کالا کوٹ کالی ٹائی یہ تحریک نہیں چل پا رہی تھی۔ عمران خان نے کہا نا، میں تو عرصے سے کہہ رہا تھا تحریک چلے نہیں چل پا رہی تھی، اور عمران خان نے کہکا لگا کے کہا کہ آئینی ترامیم نے سب کچھ خود ہی شروع کر دیا ہے۔ تو وہ ڈیوائن کہتے ہیں نا، ڈیوائن انٹرونشنز ہونا، تو وہ مخلوق کے خدا بھی بڑی ایفرٹ کر رہی ہے، لیکن وہ قدرت کی جانب سے کچھ ہوتا ہے نا، انٹرونشنز ہوتی ہیں قدرتی طور پہ، یہ وہ ہو رہی ہیں۔ قدرت کا کھیل ہے جو قدرت اپنا کھیل خود دکھا رہی ہے۔ لاہور کی اگر بات کی جائے تو میں انشاءاللہ ایک اور ولاگ میں پراپر کل سے obviously جلسے کے اوپر ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے، لیکن لاہور میں آج کنٹینرز ایلوکیٹ کرنے شروع کر دیے گئے ہیں۔ مینار پاکستان کے آس پاس کی ویڈیوز آ رہی ہے جہاں پہ بھاری بھرکم تعداد میں کنٹینرز آ گئے ہیں، اور جب ایک شخص سے پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ یار لوڈ بڑا تھا ٹرافک کا، تو اس لیے۔ اب بڑی حیرت کی بات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جلسے سے پہلے، چاہے اسلام آباد ہو، چاہے کراچی ہو، چاہے لاہور ہو، چاہے کہیں پہ بھی ہو، وہیں پہ جہاں جلسہ ہونا ہوتا ہے وہیں کچھ دن پہلے اتنا لوڈ کیوں بڑھ جاتا ہے اور کنٹینرز کو کیوں لگایا جاتا ہے۔ تو اب سب کو پتہ ہے کہ یہ معاملہ کیوں ہو رہا ہے۔ خان نے بھی کہہ دیا ڈو اور ڈائی ہے، یعنی جینا یا مرنا ہے، کرنا یا مرنا ہے، اب یہ جلسہ ہر صورت ہوگا۔ تو اب دیکھتے ہیں حالات کس طرف جائیں، لیکن ایک بڑی کنفرنٹیشن، بڑا تصادم دکھائی دے رہا ہے مجھے جو اداروں کے بیچ ہونے جا رہا ہے۔ اللہ پاکستان کے حال پر رحم کرے، اکانومی کے یہ حالات ہیں، لیکن پتہ نہیں جو پیچھے لکھائی ہے نا، جو لکھ رہا ہے یہ ساری چیزیں بیٹھ کے، جو ڈیزائن کر رہا ہے، جو رائٹر ڈائریکٹر پروڈیوسر بنا ہوا ہے ایک ہی وقت کے اندر، اور بہرحال کبھی زندگی میں بات ہوگی کہ وہ کون ہے، آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں وہ کون ہے جو یہ سب کچھ کر رہا ہے، وہ کون ہے جو پیچھے سے ہلا رہا ہے سارے کھلونے اپنے۔ اور بہرحال لائک شیئر سبسکرائب سپورٹ کیجیے، آپ کی سپورٹ چاہیے، جو سپورٹ کریں ان کا بہت شکریہ، خیال رکھیے گا، اللہ کے بعد۔